अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन और मैं हूँ आपका होस्ट MS अंसारी एक नई वीडियो के साथ। हम अपने तमाम नाज़रीन, हमारे सुनने वालों, हमारे चाहने वालों को हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से दिल से खुशामदीद। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको सही बुखारी की हदीस जो कि किताबुज़ ज़कात के बारे में है 1401 से लेकर 1405 तक वो हदीसें मैं आपको सुनाऊंगा। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 1401 में इरशाद है कि हमसे मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन नमीर ने बयान किया, कहा कि मुझसे मेरे वालिद ने बयान किया, कहा कि हमसे इस्माइल बिन खालिद ने बयान किया, उनसे कैस बिन अबी हाजिम ने बयान किया कि जुरैर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज कायम करने, ज़कात देने और हर मुसलमान के साथ खैर ख्वाही करने पर बैत की थी। सही बुखारी हदीस नंबर 1402 में इरशाद है कि हमसे अबुल यमान हकम बिन नाफिर ने बयान किया, कहा कि हमें शुएब बिन अबी हमज़ा ने खबर दी, कहा कि हमसे अबू ज़िनाद ने बयान किया कि अब्दुर्रहमान बिन हरमज़ा अर्ज ने उनसे बयान किया कि उन्होंने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से सुना। आप रज़ी अल्लाह अन्हो ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊँट क़यामत के दिन अपने मालिकों के पास जिन्होंने उनका हक यानी ज़कात ना अदा किया कि उससे ज़्यादा मोटे ताज़े होकर आएंगे जिस जैसे दुनिया में थे, और उन्हें अपने खरों से रोन देंगे। बकरियां भी अपने उन मालिकों के पास जिन्होंने उनके हक नहीं दिए थे पहले से ज़्यादा मोटी ताज़ी होकर आएंगी और उन्हें अपने खरों से रोन देंगी और अपने सींगों से भी मारेंगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका हक ये भी है कि उसे पानी ही पर यानी जहाँ वो चरागाह में चर रही हो दोहा जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स क़यामत के दिन इस तरह ना आए कि वो अपनी गर्दन पर एक ऐसी बकरी उठाए हुए हो जो चिल्ला रही हो और वो शख्स मुझसे कहे कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अज़ाब से बचाइए। मैं उसे ये जवाब दूंगा कि तेरे लिए मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरा काम पहुंचाना था सो मैंने पहुंचा दिया। इसी तरह कोई शख्स अपनी गर्दन पर ऊँट लिए हुए क़यामत के दिन ना आए कि ऊँट चिल्ला रहा हो और वो खुद मुझसे फरियाद करे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बचाइए, और मैं ये जवाब दे दूं कि तेरे लिए मैं कुछ नहीं कर सकता, मैंने तुझको खुदा का हुक्म यानी ज़कात पहुंचा दिया था।
صحیح بخاری حدیث نمبر 1403 میں ارشاد ہے کہ ہم سے علی بن عبداللہ مدینی نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے ہاشم بن قاسم نے بیان کیا کہ ہم سے عبد الرحمن بن عبداللہ بن دینار نے اپنے والد سے بیان کیا، ان سے ابو صالح سمان نے، اور ان سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جسے اللہ نے مال دیا اور اس نے اس کی زکوٰۃ نہیں ادا کی تو قیامت کے دن اس کا مال نہایت زہریلے گنجے سانپ کی شکل اختیار کر لے گا، اس کی آنکھوں کے پاس 2 سیاہ نقطے ہوں گے جیسے سانپ کے ہوتے ہیں، پھر وہ سانپ ان کے دونوں جبڑوں سے اسے پکڑ لے گا اور کہے گا کہ میں تیرا مال اور خزانہ ہوں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی جس کا ترجمہ ہے، اور وہ لوگ یہ گمان نہ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو کچھ اپنے فضل سے دیا ہے وہ اس پر بخل سے کام لیتے ہیں اور کہ ان کا مال ان کے لیے بہتر ہے، بلکہ وہ برا ہے جس مال کے معاملے میں انہوں نے بخل کیا ہے، قیامت میں اس کا طوق بنا کر اس کی گردن میں ڈالا جائے گا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1404 میں ارشاد ہے کہ ہم سے احمد بن شبیب بن سعید نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے میرے والد شبیب نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے یونس نے بیان کیا، ان سے ابن شہاب نے، ان سے خالد بن اسلم نے، انہوں نے بیان کیا کہ ہم عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کے ساتھ کہیں جا رہے تھے، ایک اعرابی نے آپ سے پوچھا کہ مجھے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی تفسیر بتلائیے، جو لوگ سونے اور چاندی کا خزانہ بنا کر رکھتے ہیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما نے اس کا جواب دیا کہ اگر کسی نے سونا چاندی جمع کیا اور اس کی زکوٰۃ نہ دی تو اس کے لیے ویل خرابی ہے۔ یہ حکم زکوٰۃ کے احکام نازل ہونے سے پہلے تھا، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کا حکم نازل کر دیا تو اب وہی زکوٰۃ مال و دولت کو پاک کر دینے والی ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1405 میں ارشاد ہے کہ ہم سے اسحاق بن یزید نے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا کہ ہمیں شعیب بن اسحاق نے خبر دی، انہوں نے کہا کہ ہمیں امام اوزاعی نے خبر دی، انہوں نے کہا کہ مجھے یحییٰ بن ابی کثیر نے خبر دی کہ عمر بن یحییٰ بن عمارہ نے انہیں خبر دی اپنے والد یحییٰ بن عمارہ بن ابو الحسن سے، اور انہوں نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے انہوں نے بیان کیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 5 اوقیہ سے کم چاندی میں زکوٰۃ نہیں ہے، اور 5 اونٹوں سے کم میں زکوٰۃ نہیں ہے، اور 5 وسق سے کم غلہ میں زکوٰۃ نہیں ہے۔
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलें। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर किया करें और हमें ये भी बताया करें कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। और अगर आप इससे पिछली अहादीस सुनना चाहते हैं तो ऊपर आई के बटन पर क्लिक करके आप सुन सकते हैं। तो चलिए अब इंतज़ार कीजिए हमारी नई आने वाली वीडियो का। लेकिन जाने से पहले आपसे एक बहुत छोटी सी इल्तमास कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल दी अंसारियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें, ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसकी इत्तला सबसे पहले आपको मिले। इसके अलावा आप हमें फेसबुक में, इंस्टाग्राम में और लिंक्डइन में फॉलो कर सकते हैं और हमसे सवालात पूछ सकते हैं। तो चलिए आप इंतज़ार कीजिए नई आने वाली वीडियो का। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, ना बहुत ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।